ਇੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਜ਼ਨਾਨੀਆਂ ਪੱਠੀਆਂ ਗਰਮ ਕੀਤੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਰੋਕ ਸਕਾ। ਇੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਮਾਂ ਪਿਓਾਂ ਕੁੱਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਰੋਕ ਸਕਾ। ਇੱਥੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜਾ ਕੰਜਰਖਾਨੇ ਖੋਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਰੋਕ ਸਕਾ। ਇੱਥੇ ਭੈਣੂ ਦਾ ਹੱਕ ਪਿਆ ਮਾਰ ਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਰੋਕ ਸਕਾ। ਇੱਥੇ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਕੰਜਰ ਨੱਚਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾ ਰੋਕ ਸਕਾ। ਸਿਰਫ ਰੁਕਾਵਟ ਤੁਸੀਂ ਬਣਨੇ ਹੋ ਤੇ दीन वाले नहीं राज रुकावट पे बढ़ने हो। तेरे लहजे नाल इख्तिलाफ है और मेरा लहजा क्या लहजा, मैं किस लहजे पे गल करना, मैं कोई अंग्रेजी पे गल करना, मेरे को डांग दे लोगों ने सिर पे मारना, मैं लोगों को वट्टे पे मारना नहीं। गल सच्ची है, बर्दाश्त पे नहीं होनी। गल सच्ची है, अपना किरदार चंगा करना पैदा। तू करे सारिया रस्मां जो उत्ते लावे, तुम छल्ला के मैं मौलवी हां, तू करे सारी जलाना गलती ने काम शरीयत की मुखालफत ने, फिर भी तू आपसकारी बने रहे। मैं आना ते लोकां दी नजरां कारी है, लोकां दी नजरां मौलवी है, अल्लाह दी नजरां मौलवी नहीं। अल्लाह पाक अपने महबूब है एक वड्डा काम दे के भेजना चाहने है और वो काम ये है कि भटकी हुई इंसानियत राह रास्ते आना। जड़े लोग अल्लाह पाक ने दर छोड़ के गैरुल्लाह ने दर ते झुकने न पाए, उन्हें दोबारा अल्लाह नाल जोड़ना। ते अल्लाह पाक अपने महबूबा ही उस वक़्त मुखातिब कीता कि जिस वक़्त नबी करीम अलैहिस्सलाम ते पहली वही आइए, आने तो बाद अल्लाह ने महबूब अपने घर आयन और आन के खामोश हो के अल्लाह ने महबूब लेट रहे और अपने घरवालियाँ जिस नाल बड़ी मुहब्बत आई ने, पहली घरवाली हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, उन्हें आकर ज़म्मिलूनी माँ कंबल पालो ताकि मैं आराम कर। अल्लाह ने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम पर करने और फिर अल्लाह पाक जिस मिशन, जिस मकसद, जिस काज वास्ते अपने महबूबा भेजे, अल्लाह ने महबूब आराम पर करने तो फिर अल्लाह पाक जिबरील भेजे ताकि मेरे महबूब आराम नहीं करना बल्कि जड़ा काम ड्यूटी तुसने जिम्मे लाइए उस सर अंजाम देना। फिर अल्लाह पाक ई आयता उतारियन, या अय्युहल मुद्दस्सिर, ए मेरे महबूब कंबल च लिपटे हुए नबी, कुम खलोमा जो फअनज़िर, लोका डराओ। और ये गल ध्यान च रखनी कि अल्लाह पाक पहला जड़ा मिशन और मक्की सूरत है ते अल्लाह पाक इब्तिदान नबी करीम अलैहिस्सलाम आखा कि अपनी कौमा डराओ। और ई गल ज़हन बैठानी है सा कि भाई डराया हमेशा किस जगह तो है ना, तुसी हुणे तुर बैठे हो, बाहर निकल सो ते कोई खतरा सामने हो सी ते तुसा अगला इतला देसी, सामने सप खलते आ, सामने शेर खलते आ, कोई मारने वाला चीर पाड़ करने वाला कुत्ता खलते आ, तो तुसा जरूर अगला आदमी इतला दे कि अक्सी के ख्याल करके वजिया कि भाई सप आ या अगे कुत्ता खलते या अगे शेर खलते आई। डराने का मकसद की होना कि अपने नुकसान को बचवा जे। अल्लाह पाक अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मिशन, एक काज, एक कम दिता ते ई भेज के ते दसस कि भाई मेरा महबूब हुण तुसा कोल आया, जड़े कम तुसी पे करने हो ई कम तुसा जहन्नुम वाले पासे पे खड़ने, अपनी आखिरत तबाह पे करने हो, इत्थे तुसी मरसो सीधा जहन्नुम में चले वैसो। हुण इन्हां डराओ दसो ने कि जड़े काम ई तुसी पे करने हो चंगे नहीं, इन्हां तो बाज आओ। हुण नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डराने ना अंदाज किया। हुण सोचो अज साडे कोल मसला इतो खराब होना कि असी लोकां दी पोजीशन बैठने पहले कि ई लोग मेरी गल सुन या ना सुन, फिर महल्ले दे विच बैठने कि केड़ा आदमी कि जिसा मेरी गल मंदी ना लगे। तो भाई गल ज़हन च रखनी है मुसलमानों कि जड़ा आदमी दीन न काम करसी वो चंगिया मंदे चो निकल के काम करसी ता वन के काम होसी। अगर लोगों की पोजीशन वहना रहा, इलाकियां वहना रहा। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह बयान कर सा तमा साथी आग चोट सुन, मैं तो खैर मोबाइल नाल ज्यादा चस्का ही नहीं कहना, मेरे को तो सादा मोबाइल है, ये मोबाइल भी साथी चलाने ने साढ़े नेट दे। तो बार बार मासलो ताजी फलाना कमेंट ही लिखना हो, मैं तो छोड़ो जी अल्लाह ने बदे कमेंट्स ने पीछे मैं फिरना रहा, तो मैं सारी दिहाड़ी कमेंट्स वाला नहीं लगा रहा सना। ये मैं आकर लगा रहे कोई लोग चंगा आख सुन, कोई मंदा आख सुन, कुछ की लिख सुन, कुछ की लिख सुन। मैं हर आदमी ने अपना ज़हन है, अपना ज़ौक़ हो, अपना दिमाग हो, जिस तरह दिल चाहना लिख छोड़ना, उसा नहीं अस परवाह नहीं करनी। अस ही नहीं वेखना लोगों ने चंगे मंगे वेखा तो लोग मां की दिखी आने, कोई आने जी औरतों तो ना बदवाइयां देनियां, कुछ आने तो ना फलाना है जाना। तो भाई इन्ना गल्लां अगर मैं सोचा तो फिर तो मैं चाहिए कि मैं घर बैठा रहा, मसीतियां भी बहना छोड़ देव। ये याद रखियो दीन ना काम करने वास्ते मैं तुसा आका हर चीज तो बाला तर हो के ये नहीं वेखना कि कौन खुश है कौन खफा। मेरे भरा ये गल याद रख कि सब तो ज्यादा उम्मत ना दर्द, फिक्र, गम और मोहब्बत ने
आला पैमाना अल्लाह पाक मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिते आ। इतनी मोहब्बत, इतना दर्द, इतनी जलाना उम्मत नाल शफकत, उस तो बावजूद अल्लाह ने महबूब किसी ने लगी लिपटी च नहीं गए कि केड़ा काका खफा ते केड़ा मामा मेरे को खुश है, केड़े काकी नी मैं रियायत रखा ते केड़े मामी नी रियायत न रखा। नहीं, जड़ी गल अल्लाह पाक उतार देता कुरान, या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिर रब्बिक, बस कुरान आ गया, अल्लाह ने महबूबा हुक्म मिला। और अगे अल्लाह पाक तंबी की थी, व इल्लम तफअल, अगर ही काम न कर सो, पैगाम न पहुंचा तो, फमा बल्लगता रिसालता, तई समझो तो सर रिसालत न हक अदा नहीं कीता। रिसालत न हक कीवे, हालात कैजे भी होन, हालात नरम होन, गर्म होन, चंगेन मंदेन, हर हाल ने अंदर पैगाम हक अल्लाह ना पैगाम लोगों तक पहुंचाना ई तुसनी जिम्मेदारी है। और अल्लाह ने महबूब लेटेन बैठेन कंबल ओढ़िया, अल्लाह पाक कुरान भेजा जिब्रील ने जरिए, उठो और लोकां डराओ। फिर डराने ना अंदाज किया अल्लाह ने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पता है कि इधर मेरे सारे खाके जड़ेन तीसमर खान होन। अबू लाब भी अपने जमाने ना अपने इलाके ना एक तीसमर खान आदमी और उच्ची उसने जड़ाना सोच आई। और भी जड़े खानदान ने लोग आए और कबीला बनु हाशिम मक्के ने अंदर एक सरदार कबीला आया और तमाम कुरैश ने कबीले ने अंदर इस कबीले फोकियत मिली आई। जितने हाजी लोग आने जमाना चाहिए थे, जो ना पानी पिलाना, उन्हें खाना खिलाना, उन्होंने खिदमत करनी, फैसले करने। और जिस वक्त किसी दुश्मन ने खिलाफ निकलो तो हाथ ने अंदर झंडा नपना, इस कबीले की जिम्मेदारी आई। दारुल नदवा ने अंदर बह के जिस फैसला होने तो इन्होंने फैसला सारा तो उत्ते होने और जड़ी गाली नहीं कर चुन वट्टे ते लकीर आई। और ऐजे खानदान ने विच गल करनी और फिर सारे लोगों के सामने खानदान आ रख के ये गल याद रखियो। जिस वक्त मैं कराची पढ़ने आ तो उस वक्त मैं पढ़ाई ने दौरान उस्ताद जी में आके कि भाई तू तो जगह वह के देने कराची ने नाल नाल तू पढ़ाओ भी करा कर, पढ़ भी करा कर। अल्लाह पाक मेरा रिज़्क़ गिरांज ने किया। जिस वक्त मैं गिरांज आया तो मेरे उस्ताद जी ने आखान आया, मौलाना अब्दुल अजीज मुगैरी साहब दामद बरकातुहुल आलिया माहने, बेटा गिरांज वंज मसीत नाप काम कर, मगर ई रखी कि अल्लाह ने महबूब भी अपने इलाके छोड़ा कि गिराए ने लोग तेरे नाल ऐजा पेश आसोन कि जिको कोई दुश्मन नाल पेश आना, हमेशा तेरी ना कदरी कर सुन। और ई मैं 12 साल ने अरसे अपने गिराए च वेखा, इन अपनी अखे नाल वेखा। ई ओ गुनेगार बैठे जिसने लोका पिस्तौल कटेन, ई ओ गुनेगार बैठे जिसने लोका बटन तोड़ेन, ई ओ गुनेगार बैठे जिसा लोका जेलां भेजा, ई ओ गुनेगार बैठे जिसा माऊ भेड़ू नंगिया गालियां लोका दित्तियां। मैं ई महसूस किया, मगर अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह सदर इस गल ते वे कि मेरा रब अगर इस हाल च राजी है, मैं अल्हम्दुलिल्लाह लोकां दी कतान परवाह नहीं करनी और मैं बबांगे दौल अलल ऐलान गल आखनी ते अल्हम्दुलिल्लाह हुण तक पे आहना। अगे भी मेरी उस रब अगे दुआ है कि अल्लाह पाक मां मजीद इस्तिकामत देवे तो मैं इस गल ना बयान करना रहवां। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने महबूब ने सामने भी खानदान और जिस गिराज में वड्डा होया, जिस गिराज मेरी जिंदगी गुजरी है, मां लोका उठना बैठना खाना पीना चलना फिरना वेखा, उन्होंने विच दीन नी गल करनी। तबलीगी जमात ने बुजुर्ग ने 4 महीने लाने सुखलन वंज के आदमी बाहर से लाना, मगर मकाम ते काम करना बहुत मुश्किल होना। ऐसे ही अपने गिराइन विच इमामत करनी, महल्ले च इमामत करनी और फिर आखना भी सच्ची गल खरी गल। अल्लाह जानना कुरान पे आ। थोड़ी देर पहले मैं इंग्लैंड चो फोन आया, एक आदमी मेरे नाल हम कलाम है बेबूदी गिरायना, और अल्हम्दुलिल्लाह मां खुशी इस गल नहीं होनी है कि इस वक्त बैरून ममालिक चो जितनियां काला आनियां लोकां दी मुस्बित सोच है और पैगाम इतने चंगे चंगे थे जिस नाल मेरा अल्हम्दुलिल्लाह ईमान आ तकवीयत मिली है कि लोग मां फोन करके आने जी माशाअल्लाह जी इंग्लैंड च रहने आ, साडे बच्चे दाढ़ी रखी दी, तुसां ना बयान सुनन, इंग्लैंड च रहने आ, साडे घर झगड़े फसाद है, आप ही लड़ने अल्लाह पाक को झगड़े। चंद ध्याड़े पहले इंग्लैंड एक पूरा वफद मेरे को अल्हम्दुलिल्लाह आया जिन्होंने ताल्लुक के नाल तुसां ने वैसा गिराम है वैसे गिराए है, सिर्फ इस वास्ते को नाका पाकिस्तान चंद दिना से आया, तुसां ने बयान सुने साडे घर ने अंदर। मैं ही आना कि मैं बड़ा बुजुर्ग का मिसाल देना कि लोकां फायदा होया अल्हम्दुलिल्लाह उसने लोग इज़हार करन। और एक आदमी मां बेबूदी गिराए ने फोन किया थोड़ी सी देर पहले और उस मेरे नाल 2-4 गल्लां कीतियां, उस आका अल्हम्दुलिल्लाह मैं पाकिस्तान आया तो सब कुछ जरूर मिलने आसा। तसी समझना कि अल्हम्दुलिल्लाह अपनी आवाज चाहो और हक का जलाना बयान करो तो अल्हम्दुलिल्लाह वो हक बयान कीते जाया नहीं वेना, मगर शर्त ई वे कि उसने विच लालच ना होवे, उसे दुनियावी मफाद ना होवे,
اس نے بس اللہ نہیں رضا ہوئے تے اپنا کریکٹر کردار چنگا ہوئے. اور اللہ نے محبوب میدان جس لئے نکلیں تے کریکٹر کردار تے نہ مکے نے کافر اعتراض کر سکا تے نہ مدینے نے کافر اعتراض کر سکا, بلکہ مکے نہ کافر بھی آنے تسی سچے ہو, صادق ہو, امین ہو, تے مدینہ نہ جڑا کافر ہے وہ یہودی ہے یا عیسائی ہے, بلکہ قرآن نہ یعرفونہو کما یعرفون ابناءہم, یہودی تے ایجا اللہ نے محبوبہ سین لے کہ جس طرح اپنی اولاداں سین لیں. الحمدللہ اللہ نے محبوب مکے چاہے تا بھی گل سچی کیتی نے, مدینے گئے تا بھی گل سچی کیتی نے, اور مکے نے اندر جس لئے اللہ نے محبوب سنوں کے حالات کیجے بن گئے ہیں. سیرت نے اندر لکھیا, سیرت نے کتاب نے میں علماء بھی دعوت دیسا اکثر الحمدللہ علماء مطالعہ کروں سیرت نے کتاب, سیرت المزمل ایک کتاب نے سیرت دی جس نے 20 جلدان الحمدللہ 20 جلدان, اور ہر جلد نے اندر 500 تو زیادہ صفحے اس نے مطالعہ کروں. گجرات نے ایک عالم لکھی الحمدللہ, اس کتاب نے مطالعہ کرنے تو بعد میں آنا مولوی صاحب ہوئے تو وہ کتاب پڑھے تو الحمدللہ پھر میں آنا پل پل نے اندر سیرتہ کہجا بیان کر سی. اس لکھنے والے لکھا سیرت نے بڑیا میں کتابیں مطالعہ رکھی ہیں, مگر وہ کتاب ماں بڑی اچھی لگی ہے کہ لکھنے والے بڑے ذوق نہ لکھی اور بڑی ماشاءاللہ کھول کے ایک ایک چیز تفسیراً لکھی. اس نے اندر انہیں لکھ رہے ہیں کہ جس وقت نبی کریم علیہ السلام تے قرآن کی آیت اتری ہے وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ کہ اپنے جڑے رشتہ دار نے نیڑے نے انہاں ڈراؤ. اللہ پاک کا بتایا کہ رشتہ دارہ نے ویچ ایک رشتہ دار بھی اللہ نے محبوب نہیں مننے والا نہیں ہے, سارے مخالف آئے. اس ٹائم تے 8-9 کاکے آئے, اللہ نے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے 6 پھپیاں وہ بھی, اور اس تو علاوہ بھی خاندان نے جتنے لوگ ہیں سارے نے سارے مخالف آئے. اور نبی علیہ السلام چاہنے ہیں کہ کسی طریقے تے انہاں لوگاں جمع کرا. تو اللہ نے محبوبہ بھی پتہ ہے کہ بھائی ہو سکنا کہ مکے نے لوگ روٹیاں کھانے شانے نے بڑے عاشق ہے, وہ تو کڑان وچ لے انہوں نے ہے, تو اس تو بہتری بھی کہ انہوں نے تھوڑا جا روٹی نے انتظام کرنا چاہیے نا, مات روٹی دی جکرو نے بل بلانا ہونا تو میں وجہ دسنا پہنا. تو اللہ نے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آکھا کہ میں اپنی پھپی صفیہ نال مشورہ کیتا, اس آکھا پتریہ سارا خاندان جمع ہو سیا, مگر خاندان نے لوگا جو ایک جڑا میرا پھر آوے ابو لہب اساں نہیں سدنائی, اساں پرے کر چھوڑ, اساں دعوت نہ دے, وہ آئے تو کچھ نہ کوئی فطور بنا سیا, باقی سارے خاندان ساتھ. اور مسئلہ یہ ہویا کہ جس وقت اللہ نے محبوب دعوت دیتی ہے تو ابو لہب چھوڑ دیتا نے کہ بھئی ابو لہب شرارتی ہے. اور خود احمد خلیل جمنی کتاب نے اندر لکھ کیا کہ نبی علیہ السلام فرمایا 2 ایسے گندے پڑوسی ماں ملے آئے, 2 گندے پڑوسی, ایک پاس عقبہ بن ابی محیط اور دوئی پاس ابو لہب آئی, ساری کرینی گندگی چاہ کے میرے بوئی دیوا دے رہے. اتنے بدترین اور غلیظ ترین اللہ نے محبوب نے جڑا پڑوسی ہے. تو نبی علیہ السلام ابو لہب ماں دعوت نہیں دیتی, جس وقت دعوت نہیں دیتی پھر بھی اس اپنی ٹانگ ویچ اڑاگے دی. اس وقت بھائی مجمع جمع اس سے میں 12 کئی جگہ عرض کرنا ہے تو عمومی دعوت کی تھی, عمومی دعوت کوئی جڑانا آ سکنا الحمدللہ, مگر مخصوص دعوت کے در کسی آدمی نہیں ہوئے. حدیث ذہن اچھ رکھو, یہ ہر مسلمان واسے وہ سبق ہے کہ اللہ نے محبوب فرمایا کہ کسی جگہ کسی آدمی نہیں مخصوص دعوت ہے. مثال طور پر ایک آدمی نہیں دعوت ہے نال 2-3 ٹور پین 4 ٹور پین 5 ٹور پین, تو یاد رکھو کہ جڑا آدمی بغیر دعوت کسی نے کہا روٹی کھانا, اللہ نے محبوب فرمایا ای چور بن کے وینا تے ڈاکو بن کے نکلنا, تے اسی نہ چور بنا تے نہ اسی ڈاکو بنا, اس تو اپنے آپ بچاواں. اگر دعوت دیکھو حدیث پاک جانا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی دعوت کیتی ہے, صحیح بخاری اور دیگر حدیث کی کتاب جو شمائل کبریٰ نے اندر بھی لکھیا, اللہ نے محبوب چلے گئے انہوں نے دعوت اور 5 آدمی نے دعوت آئی. جس وقت دروازے تے نبی علیہ السلام پہنچے پیچھے موڑ کے ویکنے تے آدمی 6, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور 5 صحابی اور کرے والا نکلا تے اس کو پوچھنے اگر تیری اجازت ہوئے تو 6واں آدمی آوے ورنہ ایسا واپس کر دیواں. اللہ نے محبوب جد ایک آدمی فالتواں واپس کر سکنے تے آج 80 جا کرنے اتو ہی مسئلہ وگڑنا, ایسا سے شریعت کی مخالفت نہ کرا. اگر کوئی دعوت دے تو بے شک بن جا, اگر دعوت نہیں تو عام دعوت نہیں خاص دعوت ہے تو خاص جن نہیں دعوت ہے بے شک وہ بن کے کھا گے نون. باقی ذہن وچ رکھو کہ جڑا آدمی بغیر دعوت تو وینا نا روٹی کھا کے نہ بن اندر ضمیر ملامت کرنا یعنی تیرا تو سچ سے دور نہیں ہے, پر ویسے آیا چور بن کے ڈاکو بن کے نکلا. تو نبی کریم علیہ السلام کھانے نہ بندوبست کیتا, حضرت علی لوگوں دعوت دیتی, لگ پہ جی کام روٹی کھا دی نے اور روٹی کھلائی پہلے گئی ہے.
تاکہ بھئی روٹی چھوٹی کھا کے صحیح رجون جون تے کم از کم گلاں توجہ نال سنو ای نہ ہوئے تے چاولن خیال نہ ہوئے ہاں سیتیاں کڑے والے کھاساں کڑے والے مکاساں تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جس لے روٹی سارے کھا رہے ان اللہ نے محبوب کھل کے گل کرنا چاہنے ہے تے ابو لہب ماں تا شیطانہ پتہ یا کہ اللہ نے محبوب گل کرسن کیڑی آپ پہ کھل گئے وچکار اس آقا جی سارے روٹی کھا کے دیئے جی کھا کے دیئے میں کوئی پتریے نال گلہ کرنا چاہنا دو چار کیڑیا گلان جی او گلہ این کے ویکو تو سارے ہاں پتا ای ساڑا پتریا اس جڑانا ماشاءاللہ ساڑے پراؤنی اولاد جڑا پرا ساڑا دنیا چ نہیں رہا اور اس نال ایسا بڑی محبت کیتی ہے اس نے خدمت کیتی ہے ساریا گلہ کر کے آخر جا کر تو سی دسو اس پتریے نے جڑی ساڑی خدمت کیتی ہے ایسا کرنے رہا اس خدمت نے اس لئے اس چنگا دیتا کہ آپ پہ جیسا آپ پہ لڑانا آپ پہ مخالفتہ کرنا اور اس تڑے ماں ایک آدمی آنا کئی لوگوں دیکھو تڑے مولی صاحب آنا جی ماں شرع صدر نہیں تو سنی گالتے میں تو ساں میری شرع صدر میں آگو شرع صدر نہ تو پھر میں مانا کرسن تو ساں تکلیف نہ ہونے لگ میں کہ شرع صدر کسا اور جس آدمی آن جڑی گال دماغ جنی لگنی اس نے نفس تے پہ پیر رکھی نا ہاں تے او آدمی کی بیاننا جی ماں انداز چنگا نہیں میں کہا چلو جی میں طارق جمیل صاحب نا انداز اپنا کے آج تو بعد تقریر کرنا تے میں کہا اس تو بعد ماں چھوڑ دے سو اس تو بعد میرے گلے پھولن ہار پال سو اس تو بعد ماں گڑی گن کے چاہ سو اس تو بعد ماں مکان دو چار کنال تے بنا کے چاہ سو ہاں کی کر سو اس تو بعد بھی میں کہا ہی نہیں دین نہیں گال لے کچھ بھی کر سی اس ساں عوام نہیں بخوشنا ای دینج رکھو مگر یاد رکھو کہ انشاءاللہ دنیا نا معاملہ نہیں معاملہ آخرتنا مرنا تو سبھی ہے میں بھی ہے اتھے کیا مند تڑے آج کدے رکاوٹ بن سو نا وہ ساڑھے ایک بزرگ آنوں نے کہ آج تسی ساڑھے ایسے رکاوٹا بناؤ کل صدیق تو سا سے پل لوتے رکاوٹ بنوے سی اسی بھی آنے کہ تسی ساڑھے ایسے رکاوٹا بناؤ میں تو تیار بیٹھے ہیں آج نہیں کل مر ویسا میرے پراؤ تو سنی بھی موت آسی مگر میں نہ آکا کہ تسی متفقہ طور تے ماں لکھ کے چاہ دو کہ تیری گل بالکل غلط ہے قرآن سنت تو ہٹی ہے تے میں کیا مند تڑے اللہ نے عدالت جی پیش کر سا کہ ای لوگ ہے ماں جٹا نہیں روکے یا میرے نال جٹ محبت کرنے ان پڑھ ایو طبقہ ہے جڑا 8-8 سال پڑھنے یا مدرسے قرآن سنت پڑھنے یا دستارہ بدیے وینیاں ای عظم کر کے نکل لے کسی حق کا حق سمجھ کے بیان کر سا باطلہ باطل سمجھ کے اس نے رد کر سا اور اللہ ای اس موقع روتے بھی رکاوٹ کدے کوئی بڑھنے تو ای کئی جگہ میرے پروگرام تے ہوئے ماں پتہ بعد لگنا کہ مولوی صاحب اگلے امن کیتا سانا سدو جی اسانا سدو جی وجہ کی میرے مسلمانوں ای محبت ہے اور ایک دیندار آدمی جیسا تو بزرگ آنے ہو تو دیندار پہ آنے ہو وہ بیاننا غریب نواز صاحب ادھر نہ آوے اس کی تقریر نہیں ہونی چاہیے تو تسو اتنا دل صاف ہے یا میلا جی تو جس آدمی نے دل میلا اتنی تو بخش جائی نہیں ہونی وہ اپنے آپ پہ بزرگ آ کے نا تسی پہ بزرگ آ کے کسی نے آخر آدمی بزرگ نہیں بنا دل صاف ہونا چاہیے نا جس طرح اللہ نے محبوب نے صحابہ نا دل صاف ہے اور لوگوں تک پیغام پہنچانے کسی جگہ ہونا سے رکاوٹ نہیں آئی تھی نہ رکاوٹ بڑھن دینے ہے اللہ نے گال کرنی ہے اللہ نے رسول نے گال کرنی ہے اسی طرح کوئی بات نہیں مگر ذہن ساڑھے جڑانا محدود تے کمزورے ہو گئے اللہ نے محبوب جس کے صدا ابو لہب اپنی چھوڑ دی دیاں لوکاں نہ ٹو لڑائی بن سی لوگ چلے گئے چند تیڑا بعد پھر اللہ نے محبوب لوکاں جمع کیتا پھر ابو لہب وچ آیا تے ابو لہب نے آنے تو پہلے حضرت صفیہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھپھی آئی وہ بعد ایک مسلمان بھی ہوئی حضرت زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالیٰ نے والدہ آئی اس کھل کے آقا کے پراوا آج تو اپنی نہ چلا سے آج ساڑھے پتری نہیں گال سننی بیسیا تو اللہ نے محبوب کھلتے گلہ کیتیاں تے آنے اس مجلس نے اندر ہر آدمی گل توجہ نال سنیے تے سننے تو بعد انہاں منہ بھی ہے کہ گل تو سنی سچی ہے مگر اس خاندان نی طرف مجبورا اس مجلس نے اندر ابو لہب پھر بھی شرارت کیتی ہے وانج کے بوئی تے کھل گیا تے شور شرابہ شروع کر دیتا تالیاں وجانیاں شروع کر دیا نہ سنو اس نے گال ای تا اپنے پیو دادے نہ دین چھوڑ کے بیٹھے آلے ای آج بھی مسلمان پہ او حالات بڑھانے پائے کہ مسلمان دین نی گال سننے آسے لوکاں میں ای پیغام انہاں بھی دیتا تے پھر دینا میں آقا ادھر لوکاں میں سچی گال کرتا تو تکلیف ہوتی اتھے لوکاں زنانیاں پٹھیاں گرم کیتیاں انہاں تا تسا نہ روک سکا اتھے لوکاں ماؤ پیواں کتا انہاں تا تسا نہ روک سکا اتھے لوکاں جڑا کنجر خانے کھولن انہاں تا تسا نہ روک سکا اتھے پہنوں نہ حق پر آ مار گیا انہاں تا تسا نہ روک سکا اتھے ساری رات کنجر نچا تسا انہاں تا نہ روک سکا صرف رکاوٹ تسی بڑھنے ہو تے دین والا نہیں راج رکاوٹ پہ بڑھنے ہو تیرے لہجے نال اختلاف ہے اور میرا لہجہ کیجا لہجہ میں کس لہجے پہ گل کرنا میں کوئی انگریزی پہ گل کرنا میرے کو کوئی ڈانگ تے لوکاں دے سرج پہ مارنا میں لوکاں کو وٹے پہ مارنا نہیں گل سچ
सच्ची है, बर्दाश्त पे नहीं होनी। गल सच्ची है, अपना किरदार चंगा करना पैना। तू करे सारिया रस्मां ते उत्ते लावे तू मुख छल्ला के मैं मौलवी हां, तू करे सारी जलाना गलती ने काम शरीयत की मुखालफत ने, फिर भी तू आपस कारी बने रहे। मैं आना ते लोकां दी नजरां कारी है, लोकां दी नजरां मौलवी है, अल्लाह दी नजरां मौलवी नहीं। मैं आम फहम तफसीर उलमावा दसिए कि चाहो मारिफुल कुरान और पढ़ो इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा नी तफसीर मुफ्ती शफी साहब की लिखा, पढ़ गिरो तो फैसला होवे सी। छोड़ो मैं और किसी बुजुर्ग ना नहीं कहना, पढ़ो उन्होंने तफसीर और पढ़ो अमर बिल मारूफ नहीं हनिल मुनकर जड़ी उन्हें किताब 256 सफ़े नहीं लिखी, उस दे विच लिखने कि तबलीग ना अंदाज केजा होना चाहिए, केजी गल किस मौके ते करनी चाहिए। मेरे भरा ही असी करने से तैयार नहीं हां, मुताला करने से तैयार नहीं हां। असी आने बस साडा ज़हन की वे वो जिस तरह ने एक मौलवी साहब है तो जुम्मे ने ताले पगड़ी मार के बैठा, लोग आर छे मेरी अब्बे गए पगड़ी वैख के कि भाई हो सकना कोई कुरान सुन्नत नी रोशनी अंदर बड़ी खूबसूरत गल सुना दी, कोई साडा ईमान बढ़ी। तो उस मौजूद ने आखा जंग अखबार जान की जान जंग अखबार ले आओ जी, इकरा सफिर तो जड़ाना मसले बयान हो सुन जंग अखबार चान जड़ा एक तो जड़ा आदमी जंग अखबार पढ़ सिया मेरे भरावा वो हक बयान नहीं करना ही, हक वो बयान कर सिया जिसने सामने अल्लाह की किताब हो सिया, जिस किताब ना इस किताब नाल ओ बाबा किताब नाल तुसी वेख के ना अपने गिरांज नजर मार के नो ई अज़म करके बयान इरादा करके कि कुरान सुनो तो कुरान सुनो तो कुरान तक सुन सामने में सुनो तो सने सामने में किस मसीती ने विच मेरे भरावो दरस कुरान पे होना, केड़ी जगह कोई दरस कुरान अहमियत देना बिल्कुल। और साडे अकाबिर ना आखान या शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह फरमाने दो चीज़ां मैं माल्टन विच जड़ियां महसूस कीतियां, उस विच ये है कि उम्मत के अंदर कुरान फहमी खत्म हो गई है, कुरान समझनी नहीं, उम्मत सलाहियत खत्म कर दी है। उलमावा चाहिए ना कि कुरान बयान करो, कुरान खोल खोल के लोगों ने सामने आनो। ये देखो अल्लाह पाक बकिया ना या अय्युल मुद्दस्सिर कुम फअंज़िर, लोकां डरा, फिर अल्लाह ने महबूब डरा के लोकां दसा नाल खानदान एक एक आदमी ने ना कहता कबीला बनु अदी, कबीला बनु तयम, कबीला बनु हर कबीले ने ना करके किया खास कि मैं तो सांप पे डराना एक सामने आग मां पे नजर आनी है, इस वास्ते अपने आप उसको बचाओ। मेरी तीस फातिमा अपने आप उस अग को बचा, मेरी पुपी सफिया अपने आप उसको अग को बच। दसो कि तुसी एक आदमी ने दुनिया ने विच इत्थे वह बैठने हो कोई नुकसान पे होना होवे ना, कोई नुकसान दुआनी ना भी ना राह वेने किसी आदमी कदे आटे ना त्रोड़ा रखिया सैकला ने पीछे उस विच मोरी होई है सुराख होया आटा पतले डोलना, कुछ बेवकूफ ही आदमी होसी कि उसा वेख के ए जना आसी कि यार पे आटा डोल लाई, हर आदमी उसा वादे कहना फिरावा जरा आटे संभाल आटा पर जाया होना ही। दुनिया ने तुसी दुआनी ना अठानी ना रुपए ना 100 रुपए ना नुकसान अगले ना बर्दाश्त नहीं करने हो तो मैं नो कह जी तुसी मुसलमान हो कि एक आदमी अल्लाह रसूल की नाफरमानी करके जहन्नुम पे बना तो तुसी खुश हो जाओ। हाँ तुसी बेचने लग चाहिए ना तो ये भी कि कदे किधर गुनाह पे होना किसियां रोक सकने हो नहीं रोक सकने हो, अपने आप तो रोक सकने हो ना मेरे भराओ। 6 फीट जिस की मुसलमान बैठे मैं वड्डी जड़ी ने मता को ताजी पे छोड़ना मेरा ज्ञान इंशाअल्लाह गवाने 12 साल ने अंदर 12 साल में इमामत हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। ये रिकॉर्ड मेरे को रही इंशाअल्लाह कि 12 साल किसी जगह गाना बजाना रस्म रिवाज हुई और अल्हम्दुलिल्लाह पूरे गिराए ने सारे मौलवी रोटियां खाने गए, सारे जुमात वाले रोटियां खाने गए, आफुस कारी गए। अगर कोई गुनाह तो बच्चा है इस तो अल्हम्दुलिल्लाह मौलवी गरीब नवाज है अल्हम्दुलिल्लाह। 12 साल किसी ऐसी जगह न वैक्सो मैं दुई गिरावज भी तहकीका करके रोटियां खाने अल्हम्दुलिल्लाह गया। मैं टिड्डे मारो अल्लाह रसूल नाराज नहीं किया कि अल्लाह रसूल ने राती पूरी गाना पे बजना तो मैं सुबह पहुंच गया तो जलाना पलथ मार के दुआ करो जी, दुआ करो तो अल्लाह पाक बरकत देवे। सही है तेरे सारा काम हो गया गुनाह ना ती दुआ है दुआ मसले हल नहीं होने ने। असी एक जगह चले गए हालांकि वो जाग एजी आई कि मेरे एजा करीबी रिश्तेदार मेरा ही सक्का भाई मेरे नाल आ और उधर ही कम लग पे जी। अल्लाह रोटी छोटी खैर असा तो नहीं पता राती ना पूछा कि और रस्म में कुछ गुनाह ना काम कुछ नहीं होया। बाकी एक चीज ऐसे व्यक्ति जी पसंद नहीं आई मौलवी साहब ने अगे आन के प्लेट रखी निस्बत से मिठे पाए निस्बत सलूने पाए उस हाथ चाके दे जी आखिर पढ़ो जी पता नहीं पढ़ना की तो मां भी नहीं समझ में आनी है कि पढ़ने है। आखिर मैं तंग हो गया मैं आकर उतनी माशाल्लाह एक मामला वैखिया कि मेजबाना जमीन ते बिठा के रोटी पे खुलाने ते गुनाह ने लोग मंजियत है समझ आई नहीं उतो ही उन्होंने समझदारी में वैखी मैं आकर लोग तो समझदार हो कि मेजबाना पे तले बिठाने तो जड़े गिराने लोग मंजियत पे खाने मैं आगे हूं तो मैं आकर मौलवी साहब बस कर सो या नहीं
صاحب کوئی خیال کر سو میں آخر نہیں جی اے ویکو کم از کم لوگ بھوکے بیٹھے نو اکھا پکڑنے کے کہنے میرا مسئلہ نہیں یہ لوگوں نے بھی مسئلہ کہ لوگوں نے بس کرو جی پھر جیسے بس ہوئی تو میں آخر جی اور تسی کھاؤ ماشاءاللہ بڑے آج کی بھی جی رسم نے اسی ضرور شریک ہونے ہیں جتنی کوئی گناہ نہ کام کرنا اسی اساں شاباش بھی دینے ہیں ساڑھے کل میں تو اساں آکھا کہ ایک آدمی جائل ہونے جٹ ہونے ان پڑھ ایک آدمی آیا تھا اپنا استاد جی آج کل مسیدیاں نے مزے موقع ہیں تو میں سنیوں گھر سنیوں اس نے ماشاءاللہ اس نے علم سلام کرتے تو سے بھی ماننا مولی صاحب مسیدیاں نے مزے گھوم گئے تو میں آکھا جی کیا جا انا استاد جی ہن مسیدی جاؤ تے انا لوگ خاموشی نال وضو شضو کر کے تے پسندہ پڑھنے تے سبق پڑھنے تے نمازاں لگے انا واڈو ڈیرے نی گل کر انا سینہ تان کے مسیدی جانو لے مخوا انا کھنگا کر کے آنے تے پتہ لگ لیا کہ فلانا نمازاں وڑایا میں کہوں اندازہ لاؤ اس نی جہالت تو کہ وڈ وڈیرے مسیدی جانے دا انا آپ کو جی پتہ لگنے ہے کہ بھئی مسیدی کو وڑ کے آ گیا یہ ہونا انا استاد جی کی جی انا آن کے چپ چپیتے کھلتے سمجھ آئی نے میں کہوں تیرا ارادہ کی جو مسیدی نے آ کے تو ریسلنگ کھڑا کرو مسیدی ریسلنگ شروع کر دے کرو جو مقتدی میں آنا نا انا جی تھوڑے جو ٹل پہ لے آ رہے تھا انا آدمی تانگ ہونا میں کہا میرے واسطے نہیں کہ تم مسئلہ جت لمحہ بھی ملیا تو میں کہا کٹ کے تو سائیں نکا جا ٹی وی لاواں تو ویکھا کروا جیو ویکھنے رہو کروا تو میں آن کے نماز پڑھا دیا کرا مسیدی بھی انہاں دل پہ نہیں لگنا مسیدی دل کیوں نہیں لگنا اندر ایمان جڑانا بالکل کمزور ہو گیا وہ مسیدی بیون نہیں دینا کہ 2-4 منٹ بے کے کوئی ذکر کر کے نا کہتے وینے لگے پیچھے تو تڑے آدمی انا تھی 4-5 بیٹھے ہیں جانیاں پک پک گیا دیکھا انا باہر وے کو استاجی تے نہیں آنا پینا کہتے نہیں آنا پینا تو تھوڑا جے شیبہ قیمتہ نہ لاگے نا تھوڑا جے گاپ چھاپ لگ مجھے مسیدی بھی اے جے میرے پراؤ جس نے کام ہوئے تے مولوی صاحب غلام بن کے رہا جس مسیدی مولوی غلام نے اتھے دین ناکام نہیں ہونا نے انہاں لوگوں نے عقیدہ بھی تباہ کر چھوڑ سی نے انہاں نے آخرت بھی تباہ کر چھوڑ سی نے مولوی کسان 35 سال مسیدیاں لا چھوڑ تے اپنے مقتدیاں پتن ہو کے توحید کے سان تے رسالت کے سان تے شرک کی وے تے بدعت کی وے تے رسم کی تے بس نال تو بھی شامل ہوان کسی نے تیوں نہ وجا تے حال وچ وان کے جی او تو گانا وجانا بناتی سیٹ تے کر کے جی دعا خیر کرو میرے پراو ای بہت بڑا جرم ہے جڑا اج اسی پہ کرنے ہاں اساں سمجھ نہیں ہاں امتاں دین تے آننے اسے قربانی علماء دینی پیسی اپنے نفس تے پیر رکھنا پیسی علاقے نہیں ویکھنا لوکاں نہیں ویکھنا ہاں عزت کرو اپنی ذات تے کوئی چکڑ تو سے چاوے تے واوے تا خیر برداشت کرو کو گالیاں دینا تا پہتے ہوئے نا جی پر آج میرے پراؤ برداشت تو گلہ بار ہو گیا اسی دنیاوی مفاد سے لوگوں نے پر لڑنے تے دین سے کوئی آنا ایک گل بھی میں سننے سے تیار نہیں ہاں تا اے جا میرے پراؤ کام نہیں چلنا نے کھلی ہو کے کھلا اللہ رسول یہ چیزیں سامنے پئیان ساڑھے کھلیاں اسی کھول کے لوگاں دا ساتھ ماں امید ہے اس طرح دین نہ کام کر سو انشاءاللہ تے لوگ کدے خفا بھی ہو گئے تا انشاءاللہ اللہ رسول راضی ہو گیا تو میرے پراؤ یہ سودا جڑانا سستا مہنگا نہیں ہے تے کدے مخلوق ساری راضی کر چھوڑا سارے میرے نال خوش ہون تے کیا من تڑا تے اللہ پاک کہ مولوی صاحب ای لوگ فلانے کمج لگے ہے تے تو کڑے پاسے پہ کرنا پتہ نہ جڑے ترے آدمیاں سامنے فرشتے لمحہ کر کے سنے ہاں او تے سننی بھی نہیں گجی پیسوں سارے ہاں تے او تڑے پھر منہ اٹ سا دال کر سا ہے او سے نہیں پتہ ہے اماں ایسا 2-4 ترواں چنگے تے بچے ہاں نا تو فرشتے جنات سنے گن جو ہن موقع نے خیر جاؤ تے انہاں میں آکھا ادھر پولیس والے کسی کوٹنے نہ تے کوٹنے کوٹے تے آپ بھی تھکنے دانے اے ذرا دما کر پھر آنے او تے فرشتے تھکنے شک نہیں تو چھک کے ایک لا برداشت نہیں تو گجی دوئی دے سن دوئی برداشت نہیں تو 3 دے سن تے او تے پھر کھال کے منہ دال آدمی کرے تے روے آگے ربنا ابصرنا فرجنا اللہ پاک کون موڑ دے کری تو ویکھی تو میں مسجد جو کہ نکل کے نہیں نکلنا اللہ پاک دی نہیں اسے موقع ہے اس نے انیا مولوی نے گلن اور مولوی نے غلط سمجھ چاسو نہیں دورنا تو اس سے اللہ پاک وہ ساڈے بزرگ انہوں نے مر گیا ساڈے گرانا انا اللہ پاک ماں تے سارے مسلماناں فرشتے نے تکے کو بچاوے فرشتہ تکا دیتا نے تو انہوں نے تکا بھی سیدھا ڈائریکٹ جڑ سی نو سمجھ آئی نے تے اس سے بچنا اساں مسلماناں اپنے آپاں بچانا بھی ہے دو یہ مسلماناں نے بھی فکر کرنی ہے تے ایک عزم ارادہ ہر جگہ کرانا ادھر بھی تسا کے کراساں کہ جدھر شرک بدعات رسم رواج غمی خوشی نے اندر جدھر بھی ہو سی پتہ لگ گیا نے کہ یہ آدمی شریعت کے خلاف پہ کام کرنا کاکا ماما ویکو تو نے سامنے میں سارے لوگوں نے توڑ تاڑ کے بیغم ہوئے ہیں مگر اس شرع صدر ماں میں کہ الحمدللہ میری ذاتی کسی نہ لڑائی نہیں ساڑی لڑائی دین نہیں لڑائی ہے اس سے تس بھی عزم کر کے ہاتھ کھلا کے تائید میری کر سو کہ جس جگہ جدھر آئے جڑے محلے لے کچھ گناہ نہ کام ہو سی پہلے تو علماء ملوں 4-5 وڈوڑے مل کے انہیں منع کرو اگر نہیں ہو سکنا الحمدللہ میں ہر جگہ پہنچنا اور میں کہنے میرا پھر آگ گواہ نے گراں گواہ نے جس وقت گرانے میں جانے ماں پتہ لگنا میں مولی صاحب اگلی نے داڑیاں بھی لپیا نے جی وہ خدا نہ واسطہ نہیں کام نہ کرو یہ بہت بڑا گناہ ہے باقی
बाकी अगले की मर्जी है फिर कदे करने भी तसी बरी हो जिम्मा इतनी तबलीग करना मेरे भी जिम्मे में तो सने भी जिम्मे तो ई अज़म करो कि आज तो बाद महल्ले काका मामा अपना पराया किधर भी ए जी नाफरमानी होई अल्लाह रसूल ने नाफरमानी होई तो मैं भुखा रहे सा करो दाल साग खागन सा मगर उन्होंने कहा उन्होंने शादी जी गमी इस महफिल के अंदर शरीक न हो सा जड़े फिर अज़म करे दे हाथ खिला के मदद अल्लाह पाक तो इज्जत देवे अल्लाह पाक खुशियां देवे ने अल्हम्दुलिल्लाह 6 रात दिन मस्जिद बनाई मसीती ना काम पे होना मैं नानू ना कि अल्हम्दुलिल्लाह साडे बुजुर्ग है इब्राहिम साहब रहमतुल्लाह अलैह कराची ने वो आने के मलवाना ना लड़ने नाल भी अल्हम्दुलिल्लाह उम्मत ना फायदा के मसीतियां वधियां समझ आई ने मसीतियां वध सुन तो ज्यादा फायदा होई सी ए वेखो एक मस्जिद दे नाल दूई मस्जिद त्री मस्जिद बल्कि तुसी वेखो कई जगह इकट्ठियां 5-5 10-10 मस्जिदियां और लोग इस ते एतराज करने ने ये वेखो जी एक ही मस्जिद है ते दूई बनाने ने की लोड़ है ए जान ना लोग ओए नेड़े नेड़े ये सलमान फारसी है तो वो यूब अंसारी इतने नेड़े क्यों बनाई ने तो मैं उन्हें तो सवाल कर सकता कि हजरत ने कपड़े वाले उत्ते तले जोड़ियां दुकाना कदे उन्हें भी मान के टक्कर है कहीं ना लाला तो क्यों वे चलाती टांग हां उस मान कहने अल्लाह बरकत देविया ते अल्लाह रिज़्क मुकद्दर ही लिखिया मुकद्दर है तो भी अपना मिलती दुनिया के मामले ये जो दीन ने मामले जाती ने किसी आसो नहीं ये यार ऐसा वे को नाल करे निके निके दियां पुत्र हां हालत इसनी व्यक्ति ये के सारे जुमात से पे लाई ते जड़े बाहर वान की त्रिमजे को 10-10 साल परे रहने उन्हां का देखा ने कि त्रिमु पैथे रोनी दूर थे बस सिर चिट्टा करना ते अन्ना सब्र कर लामा ग्रीन कार्ड नहीं मिला तो फलाना कार्ड नहीं मिला उन्हां का वान क्या कहने कि कितना जुल्म पे करने त्रिमजे नाल बस सिर्फ दीन ते बबके कसने और याद रखियो दीन ते अंकुल चाने वाला कुरान मेरे सामने ने मैं किसी ताई दे अल्लाह ने कुरान तातरा कहना जिस जिस दीन ने ते अंगले दे दीनदार दे चाहिए ने वो जिंदगी बड़ी गंदी कड़ी ने ते उसनी औलाद जो अल्लाह ऐजे लोग चाहे जड़े उन्हां पुत्रा ने अपने औलादा और ऐजे हालात बने ने मैं वेखने अपनी अखे नाल कि उन्हां लोगों ने ते बड़े हालात आए ने इस से कदे तायीद ना कर सको तो मुखालफत ना करा करो तो सा पता मेरे को एक आदमी पता ही नहीं मां एक आदमी मिला गुजर खान ते मां ना के गल पूछना ना साडे को इस तरह मैं उस आका मैं आका मेरी गलत खफा न होवी मां ई दस सकना तू मखे माशाल्लाह थाड़ा मगज चटके दे कहंडा मखे अस्तंजनियां कितनियां सुनतन और कत्तो से मैं सवाल कर देवा अस्तंजनियां सुनता कितनियां अस्तंजा तो समझो ना हाँ तो अस्तंजनियां का सुनता मैं खिलाऊं का कजी दा जिंदगी गुजर गई अस्तंजा करने कितने कोई सुनता ना तो केड़ियां तो क्या अस्तंजा ए जा नहीं पता समझ आई ने गुस्ल ना सही तरीका नहीं पता जनाजा किसी आप उसके समझ आई तो नहीं पता कि जनाजा किसी मैंने आका मलवाने ना काम जनाजगाह खिलाओ ना जी इन्होंने भरों कटो सारे लोगों ना एक 2-4 आदमी खिला दो गेट बंद कर दो समझ आई नहीं बल्कि गेट दे दो 3 डने मार रखो इन आपको कभी जनाजगाह जो बाहर पैर रखा नहीं तो खलो आज सारे ने जनाजा छोड़ना मैं कहना कुल सारा कुल सुनो फर्ज कितने सुनता कितनियां पता तो लगे ना जी कि खाली गले ही करने पाए तो जड़े उलमा इतनी मेहनत करके तुसा लोकां पे समझाने तुसा ने बच्चों पे पढ़ाने तुसा जुम्मे पे दर्द देने कुरान सुन्नत पे समझाने अल्लाह रसूल ने जलाना राह पे देने तो सा उन्होंने शुक्रिया अदा करने जिन्होंने चंद ताले पहले एक साढ़े गिराज बच्ची हुई है दिहाड़ी का टाइम है 11-12 बजे मेरे आगे कुरान पे मौलवी साहब यकीनी तौर पर मैं दुख भी होना कि 12 बजे दिहाड़ी का टाइम है दरवाजा खटखट गया मैं बाहर निकला उस आदमी आगे जी मेरे नाल आओ मेरे इतनी अल्हम्दुलिल्लाह उसकी दाढ़ी आई और मेरे को बहुत सारा उम्र घट है काली शाह दाढ़ी तो मेरे इतनी दाढ़ी आई यकीन मनो को आदमी मैं नाल खड़ा तो मैं आका जी कुछ दसो कुछ मसला थोड़ा जाके तो आना उस्ताद जी तुसने भाई पीछे आए हैं कारी शौकत साहब पीछे ते वो कार मौजूद नहीं ते तुसी मेरे नाल वजो मां अल्लाह पाक बच्ची दी है तो उसने कने बांग देनी है हुण दसो दाढ़ी उसनी है बांगा सी दे न सका अपने बच्चे ने कवना ते फिर राती मलवाने साथ साथ जाना नहीं तो सारी राती वहां दे बैठ रहे वहां सुबह सुबह मलवाना आओ ना जी उस्ताद जी तो फिर बच्चे जरी जब वडो ना था उसा करो संभाल सकून ना सकून तो फिर आने वहां उस्ताद जी को छोड़ाओ उन्हें जरा मगज पोले करे समझ आई फिर उस्ताद जी ने हवाले करने फिर उस्ताद जी थोड़ा जब वडो ना तो जरा दाढ़ी मुझ निकुली दाना उस्ताद जी था दो के निकाह भी उस्ताद जी पढ़ा सी सही ना कदे इतने सियाने हो या समझदार हो तो आप निकाह पढ़ा के ना करो फिर मलवाना है किसी दिन लोड़ आप जरा बच्चा कार पढ़ाओ इतने सियाने हो तो सीधा फिर उस तो बाद जिसले मर वेना फिर उस्ताद जी ढूंढ लेना उस्ताद जी गुसल भी तो सी दे सो पुत्र कौन खलते आते अब भी वीडियो पर बनाना अब यहाँ पर गुसल देना आती वीडियो बनाना छणकणू तो कौन उस्ताद जी जड़ाना पर देना गुसल ऐसा शर्म नहीं आनी कि अपनी पिवा गुसल देने ना तो तरीका नहीं आया फिर जनाजगाह जो है पीछे खलते आप जनाजा आना थी उस्ताद जी अगे होगी तो फिर उस्ताद जी ने कल जी पाना जो अब मेरे पैसे जैसे भी बख्शाओ तो सही ना जी माँ एक आदमी सदा जानना उस्ताद जी जिंदगी में कोई भरोसा नहीं तो सब माँ और कोई गरज नहीं तकरीर तकड़ी करने हो तो मेरे तो 5-1 लाख कर देने तो कर
قرضہ میرا معاف کرانا نے سمجھ آئیے قرضہ میرا معاف کرانا نے جو استاد جی تسی اسی کم میں مر رہے گھوڑ کر دے شرط ساڑھے معاف کراؤ جنازگاہ کھال کے تو پھر میں بھی پھر منتہ کرنا لوگوں نے کہ معاف کر دو جو اتنی بڑی گال کی تھی تو یعنی یقین منو کہ ہر کم میں مولوی صاحب نے پھر مرنے تو بعد کسی آج تک تو سا ویکا جی کسی نے پیوم ہویا ہوئے کہتے پتر حافظ کاری تو میں نہیں آنا عام دنیا دار پتر ہوئے دے پاسے کھال کے سورت بقرہ اول تے دوئی پاسے آخر کھال کے پڑھنا ہوتے لوگوں کے پہ چھوٹ ہوئے میرا پہ ہویا میں آج پڑھ کے تو سان دست نہیں جی اوتے بھی مولی صاحب نے جلانا کون کھلتے ہو نا تاکہ پچھے میں نہ تھا وہ صاحب آگیا ہونے جی تو سی پڑھ کے دیو پھر اس تو بعد جی میرے پر آو اور کرنے کام ہونے کتنے جلانا اس نے جیسی مولویاں ہی صدنا تے اتنا مولوی نے سی محتاج ہو گئے تو پھر مولوی نے مخالفت نہ کرو ای تو سنے ہم درد ہون اگر اللہ نہ کرے مولوی اٹھ گئے نے مولوی نکل گئے تو پھر حالات پڑھو تاریخ تو سن دسی پھر چنگیز خان علاقوں دی پوری تاریخ دیتے جیسے علماء سیٹ تے لوگا کی دے نا تو پھر لوگوں کی حالت کی پھر اللہ پاک چنگیز تے علاقوں پیجیا ایک طوفان بنا کے ایک موت بنا کے پھر گاجر مولیاں گل سر لتھے آئے نے تے اس کھوپڑیاں نے مینار بنا چھوڑے آئے نے ایک تیاڑے نے اندر صرف بغداد نے اندر 6 لاکھ نے قریب لوگ قتل ہوئے نے جیسے علماء نے ناقدری کی دی گئی ہے تو یاد رکھیو ناقدری کرسو علماء اٹھے ان لوگوں کو علم نہ سی تو پھر اللہ پاک علم نی وجہ تو قرآن نی وجہ تو سنت نی وجہ تو دین نی وجہ تو توحید نی وجہ تو اللہ پاک کی زمین آسمان نے نظام برقرار رکھیا تو سارے پر کوشش کرسو درود پاک اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا